कोई नई बात तुम अपनी किताब में नहीं लाओगे, कोई नई बात मैं अपनी किताब में नहीं रखता। आओ इत्तेहाद करो। मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि स्याही सित्ता के हनफियों के दो टुकड़े हो गए और एक दूसरे अगर जुड़े होते तो कितना काम होता गैर मुस्लिमों में, लेकिन हम दो टुकड़े में बढ़ गए। अभी डॉक्टर ताहिर काजी साहब दामत बरकातुहू ने कहा था कि हम इत्तेहाद करते, वो बगैर शर्त के कह रहे थे, मुझे बड़ी खुशी हुई। मोहम्मद इम्तियाज बलामवी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अभी कुछ दिनों से मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें मुफ्ती सलमान अज़हरी बरेलवी साहब ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हम देवबंदी और बरेलवी इत्तिहाद करना चाहते हैं, लेकिन उसमें एक शर्त लगा रहे हैं कि देवबंदी अपनी किताबों से उन इबारत को निकाल दे, देवबंदी अपनी किताबों से वो नकायद को निकाल दे जो इस्लामी अकीदे के खिलाफ है या जो नई बातें आपकी किताबों में आ गई हैं। इसी तरीके से हम भी अपनी किताबों से जो नई बातें हैं, अहले सुन्नत का जो मुत्तफ़िका अकीदा है और सहाबा के दौर में जो बातें थी, सिर्फ उन्हीं बातों को अपनी किताबों में रहने दिया जाए, बाकी सबको निकाल दिया जाए, तो हम दोनों इत्तिहाद कर लेंगे। इस तरह की बातें वो कर रहे हैं और इनका ये बयान सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। बड़े बड़े अकाबिर उलमाए किराम इस पर अपना जवाबी सिलसिला भी शुरू किए हुए हैं। कोई नई बात तुम अपनी किताब में नहीं लाओगे, कोई नई बात मैं अपनी किताब में नहीं रखता। आओ इत्तिहाद करो। मैं इस इत्तिहाद का ऐलान करता हूं, लेकिन जो नई बातें आई उसका तुम इनकार करोगे, अलल ऐलान करोगे और ये भी कहोगे कि हम इनसे दूर हैं। हुआ ये कि आला हजरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जमाने से थोड़े से पहले की हालात में बता रहा हूं आपको। दारुल उलूम देवबंद के बाद 4 उलमा मैं साफ साफ आज अर्ज करता हूं जिनकी किताबों से पूरी उम्मत में तनाजा फैल गया, इख्तिलाफ फैला। लोग हमको इख्तिलाफ का फतवा देते हैं, अगर ना ये किताबें आती ना ये कोई फतवे आते। किताबें लिखी गई, किताबों में अच्छी बातें थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर भी कुछ किताबें लिखी गई, अल्लाह की शान में लिखी गई, बहुत सारी बातें अच्छी थी, लेकिन बीच में चलकर कुछ इबारतें ऐसी के लड़खड़ा गई और वो इतनी लड़खड़ा गई कि आम मुसलमान भी उसे बोलना पसंद नहीं करेगा। बराहीन कातिया किताब का नाम बोल रहा हूं, तक़वियतुल ईमान किताब का नाम है, तहज़ीरुन नास किताब का नाम है, हिफ्ज़ुल ईमान किताब का नाम है। ये वो किताबें जो आज छुपी नहीं है, मार्केट में छपी हैं, अभी भी मौजूद है, अभी भी मौजूद हैं। इन्हीं किताबों की इबारात की वजह से ही तो ये तनाजा फैला पूरे उम्मत में, इख्तिलाफात। अहले सुन्नत व जमात मुत्तहिदा मुत्तफका एक ही जमात थी बर्रे सगीर में इन किताबों के आने के बाद। सबसे पहली बात तो ये है कि ये वीडियो नया नहीं है, तकरीबन 2-3 साल पुराना है। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के जेल जाने से भी बहुत पहले का है और जहां तक मुझे याद है कि इस बयान के अपलोड होने के बाद जब मुझे पहुंचा तो मैंने सबसे पहले इसका जवाब दिया है 2 साल पहले, जिस थंबनेल देख लीजिए, तकरीबन 26 मिनट का ये जवाबी वीडियो है। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के एक एक शिक़ को वाज़े किया गया, बयान किया गया और फिर जवाब भी दिया गया। और जिन किताबों के नाम लेकर के इन्होंने एतराज़ किया था कि हिफ्ज़ुल ईमान है, बराहीन कातिया है, मैंने इस वीडियो में वादा किया कि मैं अलग से वीडियो बना करके उन तमाम की तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सारी बातें पेश कर दी हैं और तमाम एतराज़ात के जवाब भी तफसील के साथ दे दिए किताबों के हवाले से, और ये बताया है और हमने उस वीडियो में भी कहा है कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब अल्हम्दुलिल्लाह हम उलमाए देवबंद की किताबों में कोई ऐसा नया अकीदा नहीं है जो पहले नहीं था और अब उसका इजाफा कर लिया गया, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किताबों में वही सारी बातें हैं जो असलाफ से चली हुई आ रही हैं। अलबत्ता आपकी किताबों में जो नई बातें हैं, नए अकायद हैं, आप उनको निकाल दीजिए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किताबों में कोई नया अकीदा लिखा हुआ नहीं है, इजाफा नहीं किया हुआ है, हमें निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर किसी इबारत पर इश्काल है तो उस इश्काल का हम जवाब दे देते हैं और तमाम इश्कालात और एतराज़ का हमने भरपूर जवाब दिया है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और अगर आप का ये कहना है कि चलो हम उन अकायद पर मुत्तहिद हो जाते हैं जो सहाबा किराम के दौर में थे वगैरह ज़ालिक, यानी कि नई बातों को निकाल देते हैं, तो इस सिलसिले में देवबंद के एक आलिम दीन है हज़रत मौलाना समीउद्दीन अल कासमी साहब, इंटरनेशनल लेवल पे है तो हमारे झारखंड के गुड्डा जिला रहने वाले, लेकिन अभी इंग्लैंड में रहते हैं। हज़रत वाला की एक किताब है समरतुल अकायद, इस किताब के हवाले से मौलाना समीउद्दीन अल कासमी साहब ने मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को मुखातब करके बहुत ही कीमती बातें कही हैं। मैं समझता हूँ कि
مولانا سمیع القاسمی صاحب کے اس بیان کو سن لینے کے بعد تمام طرح کے اشکالات ختم ہو جائیں گے. اور اگر اس بنیاد پر اتحاد کرنا چاہیں گے کہ ہماری کتابوں میں کوئی نئے عقائد نہ ہوں، ان کی کتابوں میں کوئی نئے عقائد نہیں ہوں، تو اس سلسلے میں مولانا سمیع القاسمی صاحب کے اس بیان کو ضرور سنیں اور پھر اس پر عمل کریں. انشاءاللہ اتحاد ہو جائے گا اور حنفیوں کے اندر جو اختلاف ہے، دیوبندی بریلوی کے نام کا جو اختلاف ہے، وہ اختلاف انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. لیکن شرط ہے کہ جو باتیں کہی جا رہی ہیں، جس انداز سے کہی جا رہی ہے، آپ ان باتوں کو سنیں اور عمل کریں، صرف اپنی بات تھوپنے کی کوشش نہ کریں. امید ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہوگا. تو مولانا سمیع القاسمی صاحب کو اس بیان کو سن لیجئے. اس کے بعد پھر آپ کیا کچھ کرنا چاہیں گے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں. اور یقیناً آپ کو انشاءاللہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. پسند آیا ہے تو لائک کریں اور خوب شیئر کریں تاکہ ہر کسی تک یہ پیغام پہنچ سکے. شکریہ، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد. حضرت مولانا سلمان اظہری صاحب دامت برکاتہ ہندوستان کے ہیں اور بریلیوں کے بڑے عالم ہیں. ان کی کلپ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ دیوبندیوں کے ساتھ کھلے دل کے ساتھ میں اتحاد کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس کے بعد انہوں نے 4 کتابوں کا نام لیا، برائن قاطیہ، تقویت الایمان، اور ان کی عبارتیں انہوں نے پیش کی اور کہا کہ یہ ان کا عقیدہ ہے، یہ نکالیں گے تو ہم اتحاد کریں گے. جواباً عرض ہے کہ حضرت وہ عقیدہ جو آپ پیش کر رہے ہیں ہم لوگوں کے لیے، دیوبندیوں کے لیے، وہ عقیدہ پہلے بھی نہیں تھا اور آج بھی نہیں ہے. وہ تو کچھ عبارت مبہم ہے، اس کو لے کر کے کچھ لوگوں نے اس پر معنی چڑھایا اور دیوبندیوں کو اتنا بدنام کر دیا کہ گستاخ رسول قرار دے دیا، اور ایک دوسرے سے ملنا بھی مشکل ہو گیا دیوبندی بریلوی کا. وہ عقیدہ ہمارا نہیں ہے. ہمارا عقیدہ ہے، ثمرۃ العقائد میں نے کتاب لکھی ہے، 350 عقیدے ہیں، ضرورت کے سارے عقیدے اس میں. یہ سارے آبھاس ہے جو آپ بیان فرما رہے ہیں. ہر عقیدے کے لیے 3 آیت 3 حدیث ہے. حدیث سیاہ ستہ کے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قول صحابی قول تابعی بھی نہیں لیا، کسی کی رائے نہیں لی، کسی کے فتویٰ کا ذکر اس میں نہیں ہے. صرف آیت، صرف حدیث صراحت النص اور آیت ہے. صرف 7 کتاب سے تیار کیا گیا ہے. آیت مبہم اگر ہو تو تفسیر ابن عباس سے اس کی تفسیر کی گئی ہے، کسی اور تفسیر کو نہیں لکھی ہے. کوشش کی گئی ہے صراحت النص. یہ کتاب اس لیے لکھی تھی میں نے تاکہ دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب اگر جمع ہونا چاہیں تو اس پر جمع ہو جائیں. اب کہتے ہیں نا صرف آیت ہو صرف حدیث ہو، یہ صرف آیت اور صرف حدیث ہے اور صراحت النص ہے. آئیے اس پر ہم اتحاد کرتے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے دیوبندیوں کا. اور اگر اس میں کمی زیادتی کرنی ہو تو اس میں 2 شرطیں ہیں. ایک تو آیت ہو صراحت النص، اور اگر مبہم جملہ ہے تو تفسیر ابن عباس سے تفسیر کریں گے، کسی اور سے نہیں. یا سیاہ ستہ ہے کہ حدیث ہو تو کمی زیادتی بھی میں کر دوں گا انشاءاللہ، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور میری کوشش ہے کہ آپ اس کتاب کو دیکھیں. یہ کتاب یہ ہے میری، یہ ثمرۃ العقائد ہے، اس میں 350 عقیدے ہیں. اس کو آپ دیکھیں، آن لائن موجود ہے. گوگل پر جب جائیں گے ثمرۃ العقائد لکھیں گے تو آپ فوراً یہ کتاب آ جائے گی. اس کو غور کریں. کمی زیادتی ہو تو ہم کو کہیں، لیکن شرط وہی ہے کہ آیت اور حدیث صراحت النص، قول صحابی قول تابعی نہیں. حضرت نے فرمایا یہ بالکل نہ ہو، اس لیے کہ حضرت پھر وہ اختلاف زیادہ ہو جائے گا. آپ اس کو دیکھیں. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ سیاہ ستہ کہ حنفیوں کے 2 ٹکڑے ہو گئے، اور ایک دوسرے اگر جڑے ہوتے تو کتنا کام ہوتا غیر مسلموں میں، لیکن ہم 2 ٹکڑے میں بٹ گئے. ابھی ڈاکٹر طاہر القادری صاحب دامت برکاتہم نے کہا تھا کہ ہم اتحاد کرتے، وہ بغیر شرط کے کہہ رہے تھے. مجھے بڑی خوشی ہوئی. آپ سلمان اظہری صاحب تو آپ تو کہہ رہے ہیں، لیکن آپ شرط لگا رہے ہیں، اور ایسے شرط لگا رہے ہیں جو بلا وجہ کی میرا خیال ہے کہ لگا رہے ہیں. وہ عقیدہ وہ ہمارا نہیں ہے. ہمارا عقیدہ وہ جو ثمرۃ العقائد میں لکھی ہوئی ہے، اور صرف آیت اور حدیث آپ کے کہنے کے مطابق اسی پر انشاءاللہ اتحاد کریں گے. یہ اختلافی مسئلہ ہے، کمی زیادتی ہو تو معاف کر دینا، اس لیے کہ یہ زمانے سے اختلاف چل رہا ہے. تو یہ ہے، اور میں آپ سے کھلے دل سے اتحاد کرنا چاہتا ہوں، اور صرف آیت اور صرف حدیث صراحت النص پر اتحاد کرنا چاہتا ہوں. میں سمیع الدین قاسمی بول رہا ہوں مانچسٹر انگلینڈ سے. سلام.